अस्सलाम वालेकुम। मैं एक छोटा किसान और मेज़बान होने के नाते अपने इलाके से आए हुए तमाम मुअज़्ज़ज़ किसानों और तावन ख़ास स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और ज़राई तरक्याती बैंक ऑफ पाकिस्तान ब्रांच खैरपुर टामे वाली से मैनेजर साहिबान और पूरी टीम का शुक्रगुज़ार हूँ कि यहाँ पर प्रोग्राम ज़राई बैठक का इनेकाद किया कि जिससे हमें और हमारे इलाके के तमाम किसानों को हुकूमती और बैंक्स की पॉलिसीज़ और स्कीमों बारे आगाही मिलेगी। आगाज़ प्रोग्राम तिलावत कलाम पाक से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अर्रहमानु अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। अश्शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन्नज्मु वश्शजरु यस्जुदान। आमनतु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। वो इशू कंपनी के नाम का हुआ है लेकिन है आपके पास। आपने कंपनी को दे दिया, चीज़ों की तसल्ली कर ली और उसके बाद आपने ड्राफ्ट हैंड ओवर कर दिया और चीज़ें अपनी वसूल कर ली। तो ये सारा इसी तरह मैकेनिज्म चलता है। इसमें और बहुत सी चीज़ें हैं, मतलब बैंक जो है वो हम ये लोडर रिक्शा एक दे रहे हैं। ये बड़ी ये सिर्फ इसलिए नहीं है कि ये जो रक्शे चलाते हैं ये जिम्मेदार को जरूरत है। आप इसका मकसद ये है कि अब अपनी जो ये सब्जियां काश्त करते हैं जिम्मेदार वो बैंक के पैनल पे हैं कंपनी। इसमें और बहुत सी चीज़ें हैं जो सिर्फ एक स्कीम ने हम असल में जिम्मेदार के जहन में एक ही बात आती है कि पैसे लेने हैं, बैंक जाना है, रकबा प्लाज कराना है और पैसे ले लेने हैं। अब वो पैसे क्या करता है, जिम्मेदार आके अक्सर वो अपनी दूसरी ज़रूरियात पूरी कर लेता है। ये लोन नुकसान भी इसीलिए देता है। ये जितने भी हमारा लोन डिफॉल्ट में जाता है या जिम्मेदार पे नहीं कर सकता, उसके पीछे पीछे एक मेजर रीज़न यही होती है। मेरा एक सवाल ज़राई तरक्याती बैंक बहावलपुर हेड ऑफिस जोन से आए हुए उसामा साहब से कि बैंक इस वक्त किसान को कौन कौन सी स्कीमें दे रहा है और उसका मुकम्मल जो तरीक़ाकार है कर्ज़ा हासिल करने का वो क्या है। तो इसमें उसामा साहब ने माशाल्लाह बहुत अच्छे तफसील से आगाह किया और उन्होंने बताया कि ज़राई तरक्याती बैंक इस वक्त सोलर ट्यूबवेल का कर्ज़ा फराहम कर रहा है और इसके बाद ट्रैक्टर का कर्ज़ा फराहम कर रहा है, तो इसके बाद ऑटो रिक्शे का कर्ज़ा फराहम कर रहा है। तो इसी तरह और भी काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, काफ़ी स्कीमें हैं। तो हम फ़िलहाल बात कर लेते हैं सोलर के हवाले से, सोलर ट्यूबवेल के हवाले से कि इसका मुकम्मल जो प्रोसेस है कि कर्ज़ा हासिल करने का तरीक़ाकार क्या है। तो उन्होंने बताया कि सबसे पहले किसान अपनी मार्केट में जाएगा जहाँ से उसे सोलर दस्तयाब होगा। तो वहाँ किसान अपनी मर्ज़ी से मुख्तलिफ़ कंपनियों के माल जो है वो चेक करेगा कि ए ग्रेड का क्या रेट है, बी का क्या रेट है या किस कंपनी का माल अच्छा है। तो वहाँ के मार्केट्स के जो बाकी कंपनियों के रेट्स क्या हैं और इस कंपनी के रेट्स क्या हैं। तो इस तरह जिस कंपनी से उनका जो रेट वगैरह और माल जो पसंद आएगा तो वो उनकी डील होती हुई नज़र आएगी। तो उनसे वो रिक्वेस्ट करेंगे कि मुझे कोटेशन बना कर दें। तो कंपनी वहाँ से अपना नुमाइंदा या इंजीनियर भेजेगी किसान के फार्म पर, डेरे पर। तो वो इंजीनियर यहाँ पर आकर ट्यूबवेल की डेप्थ, पानी की गहराई कितनी है, ट्यूबवेल की जो डिलीवरी पाइप है वो कितना है और इस तरह की बाकी मामलात को वो तयन करके फिर वापस चले जाएंगे। तो वहाँ जाकर वो उनको कोटेशन बनाकर दे देंगे किसान को। तो वो कोटेशन
اور بقیہ فرد ملکیت، پاس بک وغیرہ اس طرح کے جو بھی ڈاکومنٹس ہوتے ہیں وہ کسان لے کر کوٹیشن کے ساتھ زرعی ترقیاتی بینک میں جائے گا، تو وہاں پر بیٹھے جو عملہ صاحبان ہیں، آفیسر صاحبان ہیں، اس میں ایم سی او صاحب، وہ ان کا جو فائل، جو قرضے کی فائل ہے وہ تیار کر دیں گے، اور قرضے کی فائل تیار کرنے کے بعد وہ ہیڈ آفس بھیج دیں گے۔ ہیڈ آفس سے جیسے ہی فائل اپروو ہو جائے گی قرضے کے لیے، تو وہ واپسی جب برانچ میں پہنچے گی، آپ کے متعلقہ برانچ زرعی ترقیاتی بینک میں، تو اس وقت کسان کو 20% جمع کرانا ہوگا ٹوٹل کوٹیشن کا، اور 80% جو ہے وہ بینک جمع کرائے گا اس کمپنی کے اکاؤنٹ میں جس کمپنی سے کوٹیشن کسان لے کے آیا تھا۔ تو اگر مثال کے طور پر اگر آپ کا کوٹیشن جو بنی ہوئی ہے وہ 10 لاکھ کی ہے، تو اس میں 8 لاکھ بینک 8 لاکھ جو ہے وہ بینک اس کمپنی کے اکاؤنٹ میں پے کرے گا، اور 2 لاکھ کسان اس کمپنی کے اکاؤنٹ میں پے کرے گا۔ تو کمپنی کے اکاؤنٹ میں جیسے ہی پیسے پہنچیں گے تو کمپنی اپنا پورا سامان جو ہے، اس میں انورٹر ہے، موٹر ہے، سولر ہے، جو چیزیں اس میں لکھی ہوں گی، ایڈ ہوں گی، جس طرح کی ڈیل ہوگی، تو وہ پورا سامان لے کر آ کے وہ یہاں آ کے سیٹ کر دیں گے۔ اس قرضے کا جو مارک اپ ہے وہ 7% ہوگا، اور اس کی جو ادائیگی ہوگی وہ 5 سال میں 10 ایک ساتھ کی صورت میں ہوگی۔ میرا ایک اور سوال کہ سر، کچھ کسانوں کا کہنا ہے کہ زرعی بینک میں جب ہمارا قرضہ اپروو ہو جاتا ہے تو اس وقت نو پیمنٹ کا ایشو آ جاتا ہے اور کئی دن تک رقم نہیں ملتی۔ تو اس سوال کے جواب میں بینک مینیجر صاحب کا کہنا تھا کہ جی 2023 میں کچھ عرصہ گرانٹ کا ایشو رہا ہے، تاہم اب کوئی پریشانی یا دقت نہیں ہے۔ آپ کے قرضے کی فائل اپروو ہونے کے فوراً بعد آپ کو پیمنٹ کر دی جائے گی۔ ایم سی او تھا ادھر، تو ادھر یہ ماشاءاللہ بڑا اچھا ایریا ہے، بڑا فرٹائل ایریا ہے، خاص طور پہ ادھر لوگوں نے یہ فارمنگ بڑی ہے، میں نے دیکھی ہے، بڑے اعلیٰ نسل کے جانور یہاں لوگوں نے رکھے ہوئے ہیں۔ تو بینک بھی آپ کو پتہ ہے یہ ڈیری کے لیے، بکریوں کے لیے، مختلف سکیموں کے لیے، جیسے اسامہ صاحب نے، مینیجر صاحب نے بڑی تفصیل سے آپ سب کو بتایا ہے۔ تو میری یہ ریکویسٹ ہے کہ یہ ساری اسکیمیں جو ہیں بینک کی، ان سے آپ فائدہ اٹھائیں، لون حاصل کریں، اور بہترین سب سے اچھی بات یہ ہوگی کہ اگر یہ لون آپ صحیح استعمال کریں، کیونکہ بہت ساری مثالیں ایسی ہیں کہ بینک سے لون لے کے لوگوں نے بڑا فائدہ حاصل کیا ہے، رقبے خریدے ہیں، لیکن کچھ مثالیں ایسی بھی ہیں کہ جنہوں نے اس کو صحیح استعمال نہیں کیا تو پھر ان کو نقصان بھی ہوا۔ تو لون ضرور حاصل کریں، لیکن پلاننگ کے ساتھ اس کو ٹائم پہ جمع کروانے کی جو پلاننگ ہے نا وہ ضرور کریں، ٹائم پہ اس کو جمع کروائیں۔ اور بھائیوں کا، سب کسانوں کا بہت بہت شکریہ، آپ یہاں تشریف لائے۔ تو ہمارا جو سٹاف ہے، ہمارے جو دوست ہیں، ایم سی اوز ہیں، مینیجر صاحب ہیں، بڑا بہترین سٹاف ہے، ان کے لیے جو ہے یہ آپ کی خدمت کے لیے موجود ہیں۔ تو اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہو، کوئی شکایت ہو، تو آپ ان سے ملیں، ہمیں بتائیں، انشاءاللہ آپ کی جو بھی تکلیف ہوگی ان کو پورا کیا جائے۔ بہت بہت شکریہ۔